जेल में ਉਹਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਆਲਮ ਹੈ, ਉਹ ਤੇ ਪਲੰਬਰ ਹੈ, ਪਲੰਬਰ। ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਸਦੋ ਉਹਨੂੰ, ਆਪਾਂ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹਦਾ ਪਿਓ ਵੀ ਆਵੇ। सरकार रुको जरा, सब्र करो, आपको बताते हैं। बात सुने, हम आपके सवालों का जवाब नहीं दे रहे तो आप ये ना समझे कि हमें इल्म नहीं है या मुझे सवाल। ये तो अभी पता चल जाएगा। बात सुने, बाकी बात नहीं मिर्जे जेल में की जिसकी आप करें, हम तो उसको ढूंढते हैं, बुलाओ उसको। बाकी बात नहीं मिर्जे जेल में की जिसकी आप करें, हम तो उसको ढूंढते हैं, बुलाओ उसको। जब आएगा पहले इसके जवाब तो दे दें, जेल के पास बाद में जाना। हमने घर बुला के हमारे साथ ये लोग ये सलूक कर रहे हैं। यार ज्यादा नहीं करते हम, आप हमारे लिए काबिल एहतराम हैं, आप हमारे लिए काबिल एहतराम हैं, बार बार कह रहे हैं काबिल एहतराम है। अच्छा, लेकिन हमारे ज़हन को साफ कर दे, ये आवाम की डिमांड है। आपके सामने जो खड़े हैं, ये इन्होंने क्या कहा है, क्या जवाब दिया है, आप दे दें जवाब। ये चलो मैं अकेला हूँ, ये सफेद दाढ़ी वाले ये हजरात हैं, ये सारे क्या कह रहे हैं? अगर ये कह रहे हैं जवाब दे दो फिर दे दें। नहीं, आप बताओ कि घर किसी को बुला के ऐसे जलील करना ये ठीक है? अच्छी बात नहीं है, लेकिन अगर जायज सवाल है तो आप जवाब दें, इसमें हर्ज तो नहीं है। बस मसला तो अब तो बात खत्म हो गई है, आप खुद में खुद बात को बढ़ा रहे हो। चलो जवाब दें। अच्छा पूछे सवाल के हाँ, ठीक है, आप बेहतर करें ना। बिल्कुल ठीक है। मेरा पहला सवाल है कि आपको किसने पीर बनाया है? मैं पीर नहीं, मैं पीर नहीं, मैं पीर नहीं हूँ। अबे साले कभी मतलब माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जाए। बड़ा पीर बनते हैं आप हर वक्त। मैं भाई आप मैं चुप आपने बोले बैठे। जिसके साथ मेरी बात है बोले उसके। चुप बैठे, ठीक है ना? चलो ये मेरा मेहमान है, मेरा मेहमान है, मेरा मेहमान है, कोई उनकी मसला नहीं, गुफ्तगू पर आपको शक है, ठीक है यार, उनकी ठीक है। गुफ्तगू पर आपको शक है। चलें चलें। अच्छा मेरा पहला सवाल है कि आपको मैं रिपीट कर रहा हूँ कि आपको किसने पीर बनाया है? भाई मैं पीर नहीं हूँ। मेरी जो सबसे पहली वीडियो थी 5 साल पहले, मैंने उसमें भी कहा था कि मैं पीर नहीं हूँ। मैंने उसमें भी कहा था कि मैं पीर नहीं हूँ। मैंने उसमें भी कहा था कि मैं पीर नहीं हूँ। यही नहीं, अभी और सुनिए। पट्टियां पढ़ाई जाती हैं, अल्लाह के सिवा कोई नहीं, अल्लाह के सिवा कोई नहीं, अल्लाह ही सब कुछ करता है, और वहां ये खुद अल्लाह ले पासे मुंह नहीं करेंगे। कितना प्यारा शिर्क है, कितना प्यारा शिर्क है जो सारी मिलके करेंगे। ये यहाँ नबी के पास जाने को शिर्क कहते हैं, और वहां सारे मिलकर ये शिर्क अल्लाह के सामने करेंगे। उन्हें भी अल्लाह नहीं ढूंढना, उन्हें भी अल्लाह ही जाने के लिए ध्यान करे। आदम भी बरेलवी तो नहीं है। एक वाबी के नजदीक ये क्या हो रहा है? मूसा के पास, कभी ईसा के पास। मुश्किल में अल्लाह को पुकारा, मुश्किल में कोई मुश्किल कुछा नहीं, मुश्किल में ना अली मुश्किल कुछा है, ना गौस मुश्किल कुछा है, ना अली अजमेरी दाता मुश्किल कुछा है। ए मूसा अल्लाह है, ईसा पागल है, नूह पागल है, इब्राहिम पागल है, तो क्यों जाओगे? और दसो जी, सारे नबियों को फिर पढ़ा के आखिर में किनके पास पहुंचे? ईसा पास। रल के बोलो, हाथ खड़ा करके किसे पहुंचे? असल में वो जेल में तो नहीं है ना, वो नबी है। असल में वो जेल में तो नहीं है ना, वो नबी है। अल्लाह के क्या है? नबी है। हजूर फरमाते हैं, फिर वो ईसा कहेंगे, जोर से बोलो सल्लल्लाहु, और वहां ये खुद अल्लाह ले पासे मुंह नहीं करेंगे। कितना प्यारा शिर्क है जो सारी मिलके करेंगे। वहाँ ये सारे अल्लाह की तरफ मुंह नहीं करेंगे। अब कितना अच्छा शिर्क है, कितना प्यारा शिर्क है कि जो सारे मिलकर करेंगे। प्यारे बच्चों, जो कुछ करना था कर लो, अब्बू आ रहे हैं। छोटा सा पीर आया हुआ है आजकल, उसका नाम ही मेरा ख्याल है छोटा पीर के नाम से मशहूर किया हुआ है। तो वो जो बच्चा है उसने भी वो तकरीर रट ली। बस ये बच्चे उसी तरह के हैं, इससे ज्यादा शयातीन बच्चे हम हुआ करते थे जब हमारे उस्ताद हमें कुरान और सुन्नत के खिलाफ तालीमात दिया करते थे। क्योंकि वो भी क्या दिन थे, हम भी एक जिन थे। आज हम द्यो हैं, जिन्नों के भी प्यो हैं। हम भी बरेलवी रहे 31 साल तक। ये सारी शैतनत, ये सारे गलीज अकीदे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को एक्सप्लॉइट करके शिरकिया अकीदे उम्मत को सिखाना, और फिर उसे रंग ये देना कि जो इन अकीदों को नहीं मानेगा वो गुस्ताखे रसूल होगा। और ये कौन सा फिरका बातें कर रहा है कि जिनके अपने बुजुर्गों का ये हाल है। ये बगदादी साहब अक्सर बायजीद बुस्तामी का जिक्र करते हैं, तो हम इनसे पूछते हैं कि तुम हमें शफात रसूल का अकीदा समझाओगे? जालिमों, तुम्हारे बुजुर्गों का तो ये हाल था कि तज़किरतुल औलिया के अंदर शेख फरीदुद्दीन अत्तार ने बायजीद बुस्तामी के हवाले से उनके चैप्टर में एंड पे जाके लिखा कि बायजीद बुस्तामी से किसी ने पूछा कि बताइए क़यामत वाले दिन लोग किसके झंडे के नीचे होंगे?
تو جواب میں ان کے بایزید بستامی نے کہا کہ میں قسمیاں کہتا ہوں کہ محمد اور تمام انبیاء میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے. اور اس بکواس پہ وہ رکا نہیں ہے, اس نے مزید جرت کی اور پھر وہ کہتا ہے لوائی اعظم من لوائی محمد, میرا جھنڈا تو محمد کے جھنڈے سے بھی بڑا ہوگا والعیاذ باللہ تعالی. اب یہ لوگ جھوٹا دفاع کرتے ہوئے کہتے ہیں نہیں نہیں وہ خود نہیں بول رہے تھے, ان کے منہ سے اللہ بول رہا تھا. ظالموں, اللہ کا جھنڈا لواء الحمد تو امام کائنات سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک ہاتھوں میں ہوگا. یہ کون سا جھنڈا ہے جو بایزید نے اٹھایا ہوا ہے؟ میں بتاتا ہوں, یہ اللہ ہی کا جھنڈا ہوگا, لیکن یہ اللہ کا وہ جھنڈا ہے جو اللہ نے مجرمین کے لیے رکھا ہوا ہے, جو بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے کہ قیامت والے دن ہر خائن اور غدار کے لیے میدان محشر میں ایک جھنڈا اٹھایا جائے گا اور اس کے نیچے وہ خائن آگے کھڑا ہوگا اور بتایا جائے گا کہ یہ غدار ہے, ان کے بزرگوں نے رسول اللہ کے ساتھ غداری کی ہے, ان کے پاس بھی جھنڈے ہوں گے, غداری کے جھنڈے ہوں گے. لواء الحمد تمہارے بزرگوں کے ہاتھ میں نہیں ہونا. تو جن کے بزرگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عقیدہ شفاعت کے اوپر ڈاکہ مارے, وہ ہمیں سمجھا رہے ہیں کہ جی انجینئر صاحب جو ہیں وہ شفاعت رسول کے عقیدے کو نہیں مانتے. واہ واہ واہ, پہلے اپنے گھر والوں کی خبر لو بھائی, تمہارے عقیدے جو ہیں وہ گستاخانہ ہے, تمہارے بزرگوں کے عقیدے گستاخانہ ہے, اور آج تک تم لوگ ان کو چھاپ رہے ہو. اور یہ جو ہے نا انٹرنیشنل بابا ہے فرید الدین عطار, تذکرۃ الاولیاء کتاب, یہ دنیا میں جتنے قصہ کہانیاں آپ کو سننے میں ملتی ہیں نا, خواہ وہ مصباحی صاحب سنا رہے ہوں, الیاس قادری صاحب سنا رہے ہوں, ثاقب رضا مصطفی صاحب سنا رہے ہوں, یا یہ جمال الدین قادری صاحب سنا رہے ہوں, یہ ساری کہانیوں کا جو انوینٹر ہے نا وہ فرید الدین عطار ہے. آج سے آلموسٹ کوئی 800 سال پہلے وہ فوت ہوا. فوت کیا ہوا, 627 ہجری میں منگولوں کے ہاتھوں قتل ہو گیا, اور نگاہ مار کے منگولوں کو غائب نہیں کر سکا. اور آج ان منگولوں کی اولاد انجینئر محمد علی مرزا, اس کو اللہ تعالیٰ نے اسلام کی دولت سے مشرف کر کے ان بابوں کے اوپر مسلط کیا ہے, اور یہ سارے کے سارے بابے فیل ہیں. میرا ایک نعرہ انہیں لے ڈوبا ہے, میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہی کوئی نہیں. بایزید بستامی کے ماننے والے, یزید ابے دے منڈے والے, جو یہ بکواس کرتا تھا, بھونکتا تھا کہ قیامت والے دن محمد اور تمام انبیاء میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے اور میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بھی بڑا ہوگا. اب یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ لوگ اس بات کو مانتے ہیں, یہ انکاری نہیں ہے. ابھی فتویٰ صرف مفتی منیر صاحب نے چشتی رسول کے اوپر دیا ہے, ہاں ابھی بہت سا کام باقی ہے. ان عبارتوں پہ کوئی فتوے نہیں ہے, ان کی تعویل کرتے ہیں شطحیات کے نام کے اوپر, اور پتہ نہیں کیا کچھ باتیں کرتے ہیں. خیر, میں اس کو کافی دفعہ ٹاپک میں ڈسکس کر چکا ہوں, آج میرا وہ ٹاپک نہیں ہے. آج جو ٹاپک ہے وہ جو بغدادی صاحب ہے, یا وہ جو چھوٹا پیر, اس نے چند ایک جملے ان سے رٹ کے تو بیان کیے ہیں, اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے ہاتھ کوئی ایسی حدیث لگ گئی ہے بخاری و مسلم کی کہ جس کے ذریعے ہم اپنے من گھڑت عقائد کی ترویج کر سکیں گے. تم لوگوں کا کیا لینا دینا؟ بابوں کے ماننے والے لوگ قرآن و سنت کبھی کھول کے تم لوگوں نے پڑھا نہیں ہے, اور آج حدیث شفاعت سنا کے ہمیں بتا رہے ہو کہ قیامت والے دن سب کے سب لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں حاضر ہوں گے. اور تم تو وہ ہو کہ کہتے ہو کہ ہمیں عبد القادر جیلانی آگے بچائیں گے. اسی بغدادی نے کہا تھا نا, چھڑ دو عبد القادر پہ گیا جے. عبد القادر دیا میں گلاں سناواں اپنے بابے دیاں تے تمہارے پٹھا کر کر ماراں. میں تے اللہ دی قسم ڈردا ہاں, جڑیاں گلاں بابے غوث پاک نے فرمائیاں. آپ دا ایک مرید ہو گیا فوت, ہن سنو, فرماتے ایک بندہ فوت ہو گیا تو اس کی قبر میں جب فرشتے اس کو عذاب دینے لگے نا گر سے, تو بابا اور چلے گئے قبر. ہن مرزا جیلمی بولے گا, وہ جی غوث پاک کہاں سے چلے گئے؟ ایک کتے دے دماغ میں جو پاؤنک تو سوا ککھ نہیں آؤں, کتے دے دماغ میں جو پاؤنک تو سوا ککھ نہیں آؤں, ککھ نہیں آؤں کہ کیسے یہ قبر سے نکلے گئے. بابے اور فرمانے نا بھائی وہ مرید تھا میرا غوث پاک, تو میں نے اپنے رب سے کہا
परवरदिगारा निस्बत मेरी है, इन्हू छड़ दे। तो अल्लाह पाक ने फरमाया एक गल बड़ी लम्मी है, मैं विचों हज़फ कर रहा। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया फरिश्तियों हट जाओ पीछे, अब्दुल कादिर विच पै गए। हाँ, दूसरी तरफ यही आपको वो हदीस शफा सुना रहा है कि उस दिन आदम अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम कुछ काम नहीं आएंगे। भाई जिस दिन अंबिया का ये हाल है कि वो नफसी नफसी कह रहे हैं, तो वहां अब्दुल कादिर जिलानी कैसे बीच में पढ़ सकता है? अंबिया के जैसा है ही कोई नहीं। तेरा अब्दुल कादिर जिलानी तो शाही कोई नहीं। कहते बाबे तो शाही कोई नहीं। जी जी, बाबे तो शाही कोई नहीं अंबिया के मुकाबले पे। तुम लोगों ने कहा था ना कि बड़े से बड़ा गौस कुतुब अब्दाल हो एक साहबी के घोड़े के कदमों की खाक के बराबर नहीं, ये कहते थे ना। तो मैं तो बड़ा हल्का जुमला बोल रहा हूं कि रसूलुल्लाह के मुकाबले पे बाबे शाही कोई नहीं। तुम लोग तो कहते थे ये तो जानवरों से भी बदतर है बाबे, साहबा इकराम के जानवरों से बदतर है। हालांकि मैं इस अकीदे को नहीं ठीक मानता कि किसी कलमा गो अहले किबला को कितना भी गया गुजरा हो कि उसे जानवरों से बदतर कहा जाए। लेकिन ये चूंकि कहते थे कि इनके गौस कुतुब अब्दाल साहबा इकराम के जानवरों से भी बदतर है, बल्कि उनके कदमों से लगी हुई जो धूल है ना वो बेहतर है। तो जब हम कहते हैं कि रसूलुल्लाह के मुकाबले पे बाबे शाही कोई नहीं, तो ये कहते हैं गुस्ताखी हो गई है। इनका आप यानी इंटेलेक्चुअल लेवल देख लें, इनकी कॉमन सेंस देख लें, वो भी इनके अंदर मौजूद नहीं है। अच्छा, उसके अंदर उन्होंने कुछ जुमले बोले हैं, मैं आपको वो सुनाता हूं कि वो क्या बात कर रहे हैं। तो वो कहते हैं कि जी नकलें उतारने के अंदाज में उन्होंने ये गुफ्तगू की है जैसे किसी की नकल उतारी जाती है। यानी उन्होंने अल्लाह को हमारे खाते में डाला है। और बायजीद बुस्तामी जो ये कहता था कि मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से भी बड़ा होगा, नाऊज़ बिल्लाह, उसके मानने वाले ने नबी इस्लाम को अपने खाते में डालने की कोशिश किया। निकलो इधरों है तो आड़ा के लेना देना रसूलुल्लाह नाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लिवाई आज़म मिन लिवाई मोहम्मद के मानने वालों, तुम्हारा क्या लेना देना? तो वो नकलें उतारते हुए कहता है कि जी ये कहते हैं अल्लाह के सिवा कोई मुश्किल कुशा नहीं, अल्लाह के सिवा कोई हाजत रवा नहीं। इसको नकलें उतारने के अंदाज में, और हमें टॉन्ट कर रहा है। और वो कहता है क़यामत वाले दिन देखें सब के सब रसूलुल्लाह के पास आएंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तुमने तो बायजीद बुस्तामी के पास जाना है ना, और जो उसके साथ क़यामत के दिन होना है ना, हमारी तो दुआ है तुम्हें, बद्दुआ नहीं मैं कहता, दुआ है कि तुम्हारे साथ भी वही कुछ हो अगर तुम लोगों ने तौबा न की मरने से पहले। उसके बाद फिर वो कहते हैं कि जी ये लोग उस दिन अल्लाह की तरफ मुंह नहीं करेंगे। यानी वो ये बताना चाह रहे हैं कि हम जो है वो नाऊज़ बिल्लाह रसूलुल्लाह के मानने वाले हैं, वो अपने आप को ये पेश करने की कोशिश कर रहे हैं, हालांकि बायजीद के मानने वाले। और जो इंजीनियर साहब हैं या इनके स्टूडेंट्स हैं या बाकी लोग जो हैं ये अल्लाह के मानने वाले हैं, यानी वो अल्लाह को ऑन नहीं कर रहे। उसके बाद वो कहते हैं कि यहां ये लोग सिफारिश के मुनकर हैं और वहां ये अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम से होते हुए रसूलुल्लाह तक पहुंचेंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी हमने तो वहां ही पहुंचना है, आपने जाना है बायजीद बुस्तामी के पास, और जिधर उसने जाना है ना उसने तुम्हें भी अपने साथ ही वहां लेके जाना है ना, सो इधरों। अच्छा, उसके बाद इसके ऊपर उन्होंने जो जुमला बोला जो थंबनेल के ऊपर भी लिखा है, कहता है कि जी कितना प्यारा शिर्क है जो हम सब के सब मिलकर करेंगे। यार शफात रसूल के अकीदे को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन शिर्क कहता है? वलियाज़ु बिल्लाहि ताला। फिर उसने एक जुमला उसमें बोला, वो कहता है कि जब ये अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम से होते हुए लोग पहुंचेंगे ना रसूलुल्लाह तक, तो आदम अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के पास नहीं भेजेंगे बल्कि नूह अलैहिस्सलाम के पास भेजेंगे। और नूह अलैहिस्सलाम जो है वो मूसा अलैहिस्सलाम के पास, और वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास, वो ईसा अलैहिस्सलाम के पास। तो उसने एक जुमला बोला है कि ध्यान करना किधरे आदम अलैहिस्सलाम भी थे बरेलवी नहीं ने। अच्छा, ये जुमला मैं बोलता ना तो इन्होंने कहना था इन्होंने गुस्ताखी कर दिया। हालांकि मैं इसे गुस्ताखी नहीं समझता, ये समझाने के लिए इसी तरीके से बात की जाती है। लेकिन इनकी डॉक्ट्रिन में ये गुस्ताखी है जब ये बोल रहे हैं ना कि भी आदम अलैहिस्सलाम भी बरेलवी हैं। अब मैं अगर कहूं ना कि आदम अलैहिस्सलाम भी इल्मी किताबी हैं या सिर्फ मुस्लिम है, तो इन्होंने कहना देखो जी ये तो आदम अलैहिस्सलाम को अपने फिरके में शामिल कर रहा है। हालांकि हमारा तो फिरका ही नहीं है। फिरकों की तो चंदा बुक होती है, एक बड़ा होता है, और फिरकों की सबसे बड़ी निशानी है कि वो ये कहते हैं बाकियों के पीछे नमाज नहीं होती, बाकी सारे काफिर हम मुसलमान, हम तो चंदे भी तुम्हें दें, नमाजें तुम्हारे पीछे पड़े, मस्जिद कोई अलग नहीं बनाई। वो गाली जो तुम्हारे बुजुर्गों को लगती है हमें तो ना दो।
اب اس غم کو تو میں ختم نہیں کر سکتا کہ تمہارے بزرگ یہ سارا گند کر کے گئے، ایک دوسرے کو کافر کہہ کے گئے، ایک دوسرے سے اپنی مسجدیں الگ کر کے گئے، چندہ بک الگ کر کے گئے. یہ ساری گندگی اگر میرے اندر نہیں ہے تو تمہیں اس بات کا غم کیوں نہیں جا رہا؟ مان لو کہ نہیں ہے میرے اندر وہ گندگی. اور صرف اتنا ماننا کافی نہیں بلکہ یہ بھی کہنا پڑے گا کہ ان کے اندر یہ گندگی موجود تھی. اور پھر اینڈ پہ جب لوگ پوچھیں نا کہ انجینئر صاحب گندی مکھی ہیں، گند پہ بیٹھتے ہیں، تو آپ نے پھر کہنا کہ انجینئر صاحب کو کچھ نہ کہا کریں، یہ گند ہمارے بزرگوں کا تھا، انجینئر صاحب تو گند صاف کر رہے ہیں. انجینئر صاحب گندی مکھی نہیں ہے، گند ہمارے بزرگوں نے پھیلایا تھا، قصور انجینئر صاحب کا نہیں، قصور ہمارے بزرگوں کا ہے. اور آخری جملہ انہوں نے اس میں یہ بولا کہ جب لوگ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچیں گے نا تو عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے کہ میں آج اس شخص کو جانتا ہوں جس کے ہاتھوں پر شفاعت کا دروازہ کھلے گا، تم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس چلے جاؤ. اس پہ پتہ انہوں نے کیا بولا کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے، جیل میں نہیں ہوں گے. یعنی میرا وہ کہہ رہا ہے کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے، وہ انجینئر نہیں ہوگا. بھائی انجینئر تو بھیج ہی رسول اللہ کے پاس رہا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بایزید بستامی کے ماننے والوں جو کہتا تھا میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بھی اونچا ہوگا اور محمد اور تمام انبیاء میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے، اس بایزید بستامی کے ماننے والے ہمیں کہہ رہے ہیں کہ جی عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ جیل میں نہیں ہوں گے. یہ کہنا چاہیے تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام بابی نہیں ہوں گے، کتابی ہوں گے. یہ کہنا چاہیے تھا تجھے. تو انو پٹیاں پائیں جاتی ہیں، اللہ کے سوا کوئی نہیں، اللہ کے سوا کوئی نہیں، اللہ ہی سب کچھ کرتا ہے، اور وہاں یہ خود اللہ علیہ پاس منہ نہیں کریں گے. کتنا پیارا شرک ہے، کتنا پیارا شرک ہے جو ساری مل کے کریں گے. یہ یہاں نبی کے پاس جانے کو شرک کہتے ہیں اور وہاں سارے مل کر یہ شرک اللہ کے سامنے کریں گے. انہوں بھی اللہ نہیں کرنا، انہوں بھی اللہ ہی جانے کے لیے دھیان کرے. آدم بھی بریلوی تو نہیں ہے. ایک وابی کے نزدیک یہ کیا ہو رہا ہے؟ موسیٰ کے پاس، کبھی عیسیٰ کے پاس. مشکل میں اللہ کو پکارا، مشکل میں کوئی مشکل کچھ نہیں. مشکل میں نہ علی مشکل کچھ ہے، نہ غوث مشکل کچھ ہے، نہ علی اجمیری داتا مشکل کچھ ہے. اے موسیٰ اللہ ہے، عیسیٰ پاک اللہ ہے، نوح پاک اللہ ہے، ابراہیم پاک اللہ ہے، تو کیوں جاؤ گے؟ اور دسو جی سارے نبیوں کو پھر بھرا کے آخر میں کن کے پاس پہنچے؟ عیسیٰ پاس. رل کے بولو، ہاتھ کھڑا کر کے کسے پہنچے؟ اصل میں وہ جیل میں تو نہیں ہے نا، وہ نبی ہے. اصل میں وہ جیل میں تو نہیں ہے نا، وہ نبی ہے. اللہ کے کیا ہے؟ نبی ہے. حضور فرماتے ہیں پھر وہ عیسیٰ کہیں گے زور سے بولو صلی اللہ، اور وہاں یہ خود اللہ علیہ پاس منہ نہیں کریں گے. کتنا پیارا شرک ہے جو ساری مل کے کریں گے. وہاں یہ سارے اللہ کی طرف منہ نہیں کریں گے. اب کتنا اچھا شرک ہے، کتنا پیارا شرک ہے کہ جو سارے مل کر کریں گے. دیکھیں اب یہ اگر اس طرح کا جھوٹا الزام میرے اوپر نہ لگاتے تو ان کے بابے بھی تختہ مشق نہ بنتے. میں نے آپ کو بارہا یہ چیز کھول کر بیان کی ہے کہ جو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کی برکت سے اس پلیٹ فارم کی دعوت حق کو بدنام کرنے کی کوشش کرے گا، میں نے سیدھا اس کے بزرگوں کو ہاتھ ڈالنا ہے. میں نہیں جا چھٹنا کوئی بابا، چولہا تو ہڈیاں لا کے رکھ دینیا نے. ایک چیشتی رسول اللہ تو توبہ کی تھی نا، حالے تو بہت کچھ باقی ہے. ایک ایک چیز سے توبہ کرو گے انشاءاللہ تعالی.